बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 4 दिसंबर 2023 बरोज़ सोमवार सऊदी अरब की शाम तक के हम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। उम्रे की आड़ में भीख मांगने के लिए सऊदी अरब आने वाले 9 मुसाफिर पकड़े गए। पाकिस्तान में FIA के तर्जमान इमिग्रेशन के मुताबिक मुलजमान उम्रे की आड़ में भीख मांगने की गरज से सऊदी अरब जा रहे थे। मुलजमान फ़्लाइट नंबर PA870 से सऊदी अरब आने की कोशिश कर रहे थे। FIA के तर्जमान ने बताया कि इब्तदाई तफ्तीश के मुताबिक खातून एजेंट भी मुलजमान के साथ जा रही थी। मुलजमान के पास किसी होटल की बुकिंग नहीं थी। उस ग्रुप में 6 खवातीन और 2 मर्द शामिल थे। मुलजमान को तफ्तीश और कानूनी कार्रवाई के लिए पाकिस्तान के एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग सर्कल मुल्तान मुंतकिल कर दिया गया। तर्जमान ने मजीद कहा, फिर मुल्क भीख मांगने में मुलव्विस अनासर के खिलाफ सख्त क्रैकडाउन जारी है। मुसाफरों की सख्त स्क्रीनिंग की जा रही है। भीख मांगने में मुलव्विस जितने भी मुलजमान हैं, उनके पासपोर्ट ब्लैक लिस्ट किए जा रहे हैं। सऊदी अरब में GCC के साथ आज़ाद तजारती मुआहदे से मुतल्लिक अमूर पर इतफाक़ हो चुका है। पाकिस्तान के वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान खलीज ताउन कौंसिल के तहत मुजव्वज़ा आज़ाद तजारती मुआहदे FTA से जुड़े अमूर पर इतफाक़ हो गया। और वज़ीर इत्तलात सोलंकी उनका बयान पाकिस्तान के निगरान वज़ीर तजारत उनके सऊदी अरब के दौरे के एक दिन बाद सामने आया। निगरान वज़ीर तजारत पाकिस्तान और 6 मुल्कों पर मुश्तमिल GCC कौंसिल के दरमियान फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के सरमाकारी से मुतल्लिक अमूर को हतमी मराहिल तक पहुँचाने के लिए सऊदी अरब आए थे। एक्सपो रियाज 2030 से 3.5 लाख शहरियों को मुलाजमतें मिलने का इम्कान। किंग साउद यूनिवर्सिटी रियाज में मैनेजमेंट की सऊदी सोसाइटी के रुकन डॉक्टर खलील अलज़ियाबी ने कहा कि एक्सपो रियाज 2030 से 3.5 लाख असामियाँ फ्राहम होंगी। सबक वेबसाइट के मुताबिक उन्होंने कहा कि एक्सपो रियाज 2030 की मेज़बानी का एहसास मिलने पर हमारी खुशी दोहरी है। खलील अलज़ियाबी ने कहा कि एक तरफ तो इसकी बदौलत सऊदी अरब को पे दर पे कामयाबियाँ मिल रही हैं, तो दूसरी जानब उसकी बदौलत मुकामी नौजवानों के रोज़गार के मौके भी बढ़ेंगे। उन्होंने कहा, हमें पहले दिन से यकीन था कि एक्सपो 2030 है, उसकी मेज़बानी का एजाज़ रियाज को मिलेगा। अलज़ियाबी का कहना था कि यकीन का बायस ये था कि एक्सपो को मुनज़्ज़म करने के लिए कामयाबी की तमाम शराइत पूरी हो रही थी। उन्होंने कहा कि ज़बरदस्त बैनुल-अक़वामी मुकाबले के बाद सऊदी अरब को एक्सपो 2030 की मेज़बानी का एहसास मिला। एक्सपो दुनिया की अहम नुमाइशों में से एक है। ये अपने साइज़, इस दुनिया में इसमें हिस्सा लेने वालों की तादाद और इनेकाद के दौरानिए के हवाले से भी दुनिया की एक बड़ी नुमाइश मानी जाती है। सऊदी सोसाइटी के रुकन ने कहा, अंदाज़ा है कि 6 माह में एक्सपो की शायकीन की तादाद 40 मिलियन तक पहुँच जाएगी। आज सबसे गर्म और सबसे सर्द इलाका कौन सा होगा? महकमा मौसमियात ने कहा कि आज पीर को यम्बो मुल्क का गर्म तरीन इलाका होगा, जहाँ टेम्परेचर 34 डिग्री होगा। सबक वेबसाइट के मुताबिक महकमे ने कहा कि गर्म इलाकों में मक्का मुकरमा और जद्दा में 33, जज़ान और अलकनफा में 32 और अलवजा में 31 डिग्री होगा। मुल्क के सर्द तरीन इलाके हैं, उनमें अलसूदा है, जहाँ आज रात को टेम्परेचर वो 4 सेंटीग्रेड होगा। दीगर सर्द इलाकों में अबहा है, जहाँ 8 डिग्री होगा, जबकि अलबाहा, अर तरीफ और अलकरियात में 10 डिग्री टेम्परेचर होगा। मक्का मुकरमा में आज भी मूसलाधार बारिश का इम्कान है। तकस अल अरब के माहिरीन ने तवक्को ज़ाहिर की है कि आज पीर को भी मक्का मुकरमा शहर और करबो जवार में मूसलाधार बारिश का इम्कान है। सबक वेबसाइट के मुताबिक बारिश गरज चमक के साथ होगी, जिसके बायस नशेबी इलाके पानी से भर सकते हैं। दूसरी तरफ महकमा मौसमियात ने कहा, इसी तरह की पेशगोई करते हुए कि मदीना मुनव्वरा में आज हल्की बारिश होगी, जबकि दिन भर जो मतला है वो अबर आलूद रहेगा। रियाज में संग तराशी का मुकाबला 14 जनवरी को होगा। रियाज आर्ट प्रोग्राम ने कहा कि तबीक संग तराशी का मुकाबला 14 जनवरी से 24 फरवरी तक मुनक़्क़द किया जाएगा। मुकाबले में सऊदी अरब और बैरून मुल्क से जो 30 संगे तराश हैं वो शिरकत करेंगे। वाज़ेह रहे कि रियाज आर्ट प्रोग्राम के तहत ये 5वां मुकाबला है जो रियाज में मुनक़्क़द हो रहा है। मुकाबले में शिरकत के लिए 80 मुल्कों से 650 संग तराशों ने दरख्वास्तें जमा कराई हैं। दरख्वास्तों का जायज़ा लेने के बाद 20 मुल्कों से ताल्लुक़ रखने वाले 30 संग तराशों को शिरकत का मौका वो दिया जा रहा है और मुकाबले में शुरा सऊदी अरब के चरानों से ही फ़न का मुज़ाहरा करेंगे। संग तराशी मुकाबले में पोजीशन लाने वालों को इनामात से भी नवाजा जाएगा।
الحسا میں الکارا پہاڑ کے غار جہاں شادی کی تقریبات بھی ہوتی رہیں۔ سعودی عرب میں غاروں کے امور کے اسکالر اسماعیل المسعود نے کہا کہ الحسا کمشری میں الکارا جو پہاڑ ہیں وہ راہداریوں اور غاروں پر مشتمل ہیں۔ ان میں سے کچھ بند اور دیگر کھلے ہوئے ہیں۔ العربیہ چینل سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ الکارا پہاڑ کے غار 3500 سال پرانے ہیں۔ ابتدا میں یہاں لوگ آباد تھے۔ اس زمانے میں لوگوں نے پہاڑوں کی چٹانوں کو تراش کر گھر بنائے، پہاڑی گھروں کی چھتوں پر رنگ کیا تاکہ وہ رطوبت سے محفوظ رہ سکیں۔ اسماعیل المسعود نے بتایا کہ الکارا پہاڑ کے غاروں کے بعض راستے دشوار گزار ہیں۔ قریبی آباد لوگ یا ماہرین ہی ان غاروں کے راستوں کی گتھیاں سلجھا سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عید نامی غار ہے جہاں عید کی نماز ادا کی جاتی ہے۔ غاروں کی تعداد 18 ہے۔ بعض ایسے ہیں جہاں شادی کی تقریبات ہوتی تھیں۔ سعودی عرب میں سڑکوں پر علامات کی پیمائش کے لیے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال۔ سعودی روڈ جنرل اتھارٹی نے سڑکوں پر لگائی جانے والی علامات کی پیمائش کے لیے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال شروع کر دیا۔ سعودی عرب مشرق وسطیٰ کا پہلا ملک ہے جہاں سڑکوں پر گراؤنڈ پینٹ جو ہے اس کی جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے پیمائش کی جا رہی ہے۔ وکالت اخبار کے مطابق روڈ جنرل اتھارٹی شاہراہوں کے انفراسٹرکچر کے تحفظ اور مینٹیننس کا معیار بہتر بنانے کی پالیسی پر گامزن ہے۔ سڑکوں پر علامتوں کی پیمائش کرنے والی ڈیوائس ہائی ریزولیوشن کیمرے سے لیس ہے۔ اس میں جی پی ایس بھی نصب ہے۔ یہ ڈیوائس 80 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے کام کرتی ہے اور گراؤنڈ پینٹ کو مؤثر اور تیز رفتاری سے جانچ سکتی ہے۔ اسے استعمال کرنے والے کارکنان کو کسی طرح کا کوئی خطرہ نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ علامتوں کے لیے جو مقررہ معیار ہے اس کے مطابق کیا جاتا ہے۔ اقامہ ایکسپائر ہوئے 10 دن گزر گئے، کیا ایگزٹ لگ سکتا ہے؟ سائے خاص کے ویزے پر مقیم ایک غیر ملکی نے جوازات کے ٹویٹر پر دریافت کیا۔ سائے خاص کے ویزے پر سعودی عرب میں ہوں، کفیل بدریہ جو ہے وہ گاڑی خلیجی ملک جا رہا ہے۔ اگر کیا میں اس کے ساتھ جاتا ہوں تو ویزا لینا ہوگا یا محض کفیل کے ساتھ جانا ہوگا؟ غیر ملکی کارکن کا سعودی عرب سے باہر جانے کے لیے خروج ہوتا ویزا درکار ہوگا۔ اس کے علاوہ جس ملک میں جانا ہے وہاں کا ویزا بھی لینا ہوگا۔ سعودی اور خلیجی ملکوں کے شہریوں کے لیے باہمی ویزا درکار نہیں ہوتا۔ خلیجی ممالک میں تفریح کے لیے جانے والے محض اپنے شناختی کارڈ کے ذریعے جا سکتے ہیں۔ تاہم سعودی شہریوں کے زیر کفالت جتنے بھی لوگ ہیں جو غیر ملکی کارکنان ہیں، جس میں ڈرائیور وغیرہ ہیں، خدامہ وغیرہ، ان کا ویزا لینا جو ہے وہ ضروری ہوتا ہے۔ ایک شخص نے سوال کیا، اقامہ ایکسپائر ہوئے 10 دن گزر گئے، اس صورت میں میرا ایگزٹ یعنی خروج نہی لگ سکتا ہے یا مجھے اقامہ تجدید کرانا ہوگا؟ اقامے کی کم سے کم مدت کتنی توسیع کرائی جا سکتی ہے؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ اقامہ ایکسپائر ہونے سے پہلے جو ہے اگر خروج نہی لگا دیا جائے تو 60 دن کی مہلت ہوتی ہے، اس دوران آپ سفر کر سکتے ہیں۔ واضح رہے، امیگریشن قانون کے مطابق اقامہ ایکسپائر ہونے کے 3 دن بعد جرمانہ عائد کیا جاتا ہے جو کہ 500 سے 1000 ریال تک ہوتا ہے۔ اقامہ ایکسپائر ہونے کے بعد خروج نہئی یعنی فائنل ایگزٹ ویزا نہیں لگایا جا سکتا۔ خروج نہئی کے لیے لازمی ہے کہ جو ویلڈ اقامہ ہو اس کی مدت میں چاہے 1 ہفتہ یا 10 دن ہی کیوں نہ باقی ہوں، تو اس صورت میں فائنل ایگزٹ جو ہے وہ لگایا جا سکتا ہے۔ لیکن اقامہ ایکسپائر ہونے کی صورت میں فائنل ایگزٹ نہیں لگایا جا سکتا۔ اقامہ کی تجدید 3 ماہ کی بھی ہو سکتی ہے، تو اس لیے ایسے لوگ جن کا اقامہ ایکسپائر ہو انہیں فائنل ایگزٹ جانا ہو تو پہلے وہ اپنے اقامے کو جو ہے وہ تجدید کر لیں، چاہے 3 ماہ کے لیے کر لیں، اس کے بعد وہ ایگزٹ لگوا کر اپنے ملک جا سکتے ہیں۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔